आज प्रोग्राम में बात करेंगे मुल्क भर में बढ़ती हुई महंगाई की। पिछले कुछ दिनों में मुर्गी, चीनी, दाल और आलू प्याज जैसी सब्जियों की कीमतों में इजाफे की वजह से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में लोग सख्त परेशानी का शिकार हैं। वजीर आजम नवाज शरीफ ने भी कीमतों में इस गैर मामूली इजाफे का नोटिस दिया है। कुछ हलकों का ख्याल है कि अफगानिस्तान के साथ सरहद खुलने की वजह से खाने पीने की अशिया की कीमतें बढ़ी हैं। लेकिन अगर सिर्फ मुर्गी की बात की जाए तो पोल्ट्री एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के एक तर्जुमान का कहना था कि मुर्गी की कीमत में इजाफे की बड़ी वजह शादी वगैरह के फंक्शन है। जानने की कोशिश करेंगे कि इन कीमतों में इजाफे की असल वजह क्या है। उसके बाद कुछ बात करेंगे इरसा या इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी की, जिन्होंने कहा है कि इस साल इंडस को 35 से 40% पानी की कमी हो सकती है, जिससे फसल और किसानों पे बुरा असर पड़ेगा। इस पानी की कमी का ज्यादा असर पंजाब और सिंध के गन्ने, गंदुम, मकई और चावल की फसलों पर हो सकता है। और आखिर में बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, जिन्होंने फैसला किया है कि ओगरा और नेपरा समेत 5 अहम रेगुलेटरी इदारे अब मुतल्लिका वजारतों के मातहत काम नहीं करेंगी। याद रहे कि हुकूमत ने 19 दिसंबर 2016 को रेगुलेटरी इदारों को मुतल्लिका वजारतों के मातहत किया था। अब ये मामला मुत्तफिका मफादात के काउंसिल में तय होगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं ज़मीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606028 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपसे दरख्वास्त करता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान _ बोल-बोल-पाकिस्तान@donnews.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम बराह रास्त देख सकते हैं। कुल मिले आपका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने सबको छोड़ छाड़ के बुनियादी तवज्जो इस बात पर दी है कि फूड आइटम्स की कीमतें बढ़ गई। अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के साथ इसको जोड़ा जा रहा है, लेकिन इस बात का आज मुझे अंदाज़ा हुआ, मैं जो कि घर के मामला से, सब्ज़ी के मामला से कतई ना आशना हूँ। मेरी बेगम साहबा आज बिलबिला उठी कि आपको पता है 150 रुपए किलो हो गए टमाटर। राइट। तो मैंने कहा अगर ऐसी खातून भी आज अगर बिलबिला उठी है, और उसके बाद मैंने 2-4 लोगों से बात की जिनमें से चंद वर्किंग वुमेन थी जो खुद अपने लिए ग्रॉसरी खरीदती हैं और अपेरेंटली नज़र बज़ाहिर वो एक कंफर्टेबल ब्रैकेट से ताल्लुक़ रखती हैं। उन्होंने भी कहा कि हाँ जी, इस हफ्ते हमने अपनी जो सब्जियां ख़रीदी हैं तो उसके नर्ख 2 गुना थे, यानी कि पिछले हफ्ते अगर 10 रुपए किए थे तो इस दफ़ा 20 रुपए। तो अजीब सी बात है। तो आपने बहुत उम्दा बात की, आपने याद दिलाया तो मुझे याद आया कि जिन दिनों पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद बंद थी तो बोल बोल पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा उसके बारे में फरियाद हम मचा रहे थे। डेफिनेटली कि भाई नुकसान हो रहा है और ये कि अरबों डॉलर और वगैरह और वगैरह। तो चूँकि हम जो बात कर रहे होते हैं हम अक्ल कुल तो नहीं होते, हम तो लोगों के ओपिनियन को वेलकम करते हैं। बिल्कुल। तो मुझे याद आया कि पेशावर से हमारे करम फरमा ने टेलीफोन किया था, वो पहले फ़ोन सुनते हैं और फिर बात करते हैं। पेशावर से शाहनवाज एडवोकेट बोल रहा हूँ जी भैया जी। ये जो 70 साल से जो हमारी जो बॉर्डर से जो दहशतगर्दी हो रही है, हर किस्म की दहशतगर्दी, जैसे अभी इम्पोर्टर एक्सपोर्टर ने जो बताया था कि यहाँ से अंडा और ये जो तमाम जो खाने पीने की चीज़ें जा रही हैं, तो आपको मालूम है कि ये सेंसिस का मतलब क्या होता है? सेंसिस का मतलब यही होता है कि आबादी के मुताबिक जो पैदावार होती है तो उसके मुताबिक डिस्ट्रीब्यूट हो। यहाँ पर जो दालें माश की 100 रुपए की बजाय 300 तक पहुँच गई। तमाम जो महंगाई है जो 100% यानी 1000% जो है तो महंगाई बढ़ी। अच्छा, तो आपका ये ख्याल है कि पाकिस्तान में जो महंगाई होती है वो इस वजह से होती है कि हम अफगानिस्तान भेज देते हैं? हाँ, इनको दूसरी बात यह है कि वहाँ से अच्छा, लेकिन अगर इस एक्सपोर्ट से सर कारोबारी आदमी को जो है मुनाफा मिल रहा हो, ठीक है ना, और पाकिस्तान की रियासत को फॉरेन एक्सचेंज डॉलर मिल रहा हो, तो हम क्या करें? ये भी तो सोचना पड़ता है। एक्सपोर्ट का एक तरीकाकार है कि आप अपने पहले मकामी लोगों की जरूरियात को पूरा करें, उसके बाद एक्स्ट्रा चीज को आप बाद में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब मुझे आप बताएं कि पूरी अफगानिस्तान में कुछ चीज पैदा होती नहीं है, वहाँ पर तो खुशक घास है,
تو سب چیزیں پاکستان سے جب جائیں گی تو یہاں مقامی لوگوں بھی مہنگائی تو بڑھے گی. جی بھیا اچھا اب ابھی تو ایک کالر ہے نا. نہیں دیکھیے اچھا چلیں اپنی کیونکہ آئی ڈونٹ نیسسریلی ایگری ود ہم ایون ناؤ. میرا ابھی بھی یہ خیال ہے. آپ چلیں دیکھیے کہ میں نے ان کے ساتھ جو وہ فرما رہے تھے میں ایگری نہیں کر رہا تھا, میں کویسچن کر رہا تھا. اب یہ بات میں نے نہیں کی ہے, آپ نے خود اپنے انٹرو میں یہ ابھی کہا ہے کہ لوگوں کی اکثریت یہ سوچ رہی ہے, کچھ حلقوں کا, چلیں جی کچھ حلقوں کا یہ ہے, آپ نہیں مانتی اس نہیں نصرت صاحب. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایکچولی ٹو بی پرفیکٹلی آنیسٹ یہ تو کل کے اخباروں میں تمام جو اردو اور انگریزی دونوں اخبار ہیں ان میں ہر اخبار میں یہ خبر لگی ہوئی تھی کہ پاک افغان سرحد کھلنے کی وجہ سے مرغی مطلب چینی ٹماٹر پیاز آلو ہر چیز کی قیمت میں ایک اضافہ ہو گیا. اچھا تو میں نے جب وہ ساری خبریں آج نکال کے دیکھی تو یقین کریں اب یہ 2 الگ الگ اخباروں کی کلپنگز ہیں میرے پاس, دونوں کے اندر ایک ہی جملہ لکھا ہوا ہے, اسپیسیفک مافیا از ٹیکنگ اوے ویجیٹیبلز اینڈ پولٹری ٹو افغانستان ڈیو ٹو وچ پرائس آف ایڈیبل آئٹمز ور ریزڈ انیکسپیکٹڈلی آن دا ری اوپننگ آف پاکستان افغان بارڈر. یہ ایک sources said after reopening of Pakistan Afghan border a mafia is taking away vegetables and poultry to Afghanistan due to which prices of اب نقل کے لیے بھی نصرت صاحب عقل چاہیے ہوتی ہے, کم از کم آپ جملہ تو چینج کر دیں. اب اگر یہ تو کاپی پیسٹ ہے. اگر آپ مجھے اجازت پہلے بھی تو جاتی تھیں چیزیں, ایک سیکنڈ نا بس سن تو لینا, پہلے بھی تو چیزیں جاتی تھیں افغانستان, تو اس وقت تو کمی نہیں ہوتی تھی, پہلے بارڈر کھلا ہوا تھا نا ہمیشہ, تو بارڈر بنی تو تبھی ہوا ہے. اور دوسری بات کہ اس میں جو ساری خبروں میں نے دیکھا ہے مختلف ہے, کوئی چینی کی بات کر رہا ہے, کوئی سبزی کی بات کر رہا ہے, کوئی مرغی کی بات کر رہا ہے. کچھ یہ بھی ہے کہ یہ 2 سے 3 ماہ کے اندر بڑھی ہیں قیمتیں, کہیں لکھا ہے 1 ہفتے کے اندر بڑھی, لیکن یہ جو جملے ہیں نا 3 مختلف انگریزی اخباروں میں ایک ہی جملہ آئیڈینٹیکل کہ جس میں ایک لفظ آگے پیچھے بھی نہیں ہے نا, یہ تو نہیں ہو سکتا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس کا کانٹینٹ ایک ہے, میں کہہ رہی ہوں اس کی زبان تک ایک ہی ہے کہ جیسے کسی ایک ہی بننے نے وہ جملہ لکھا ہے. اب تینوں خبروں کے انٹرو میں جو ہے لفظ مافیا استعمال ہوا, ورڈنگ گرامر سنٹیکس ایک ہی جیسا, ہر ترتیب الفاظ کی بھائی کاربن کاپی ہوگی, کاربن کاپی, ٹھیک ہے نا, یہی کہہ رہی ہیں نا. اچھا اب اور ذرائع اس میں لفظ لکھا ہے کہ ذرائع کے مطابق بلا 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 بلا. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ غالباً کسی ذرائع جو ہوتے ہیں انہوں نے یہ ڈکٹیٹ کر دی کہ مطلب ایگزیکٹ وہی ایک آپ جملہ دیکھیے نا, 3-4 پھر آپ ایک ہی بات, میں آپ کی بات کے ساتھ بحث نہیں کرتا, میں یہ مان لیتا ہوں کہ جی یہ خبر کسی نے پلانٹ کی لگ رہا ہے کیا, یا کسی ذرائع نے پلانٹ کی, ہاں, یا رپورٹرز کی نااہلی پریس کلب میں بیٹھے ہوئے انہوں نے پول یہ ہو سکتا ہے, یہ آپ ایک دوسرے آپشن کی خدا کے لیے گنجائش, ٹھیک ہے گنجائش چھوڑ دی. اب میں نے آپ کی بات مان لی, پاک افغان بارڈر کھلنے کی وجہ سے ہرگز یہ قیمت نہیں بڑھی ہے. اور شادیوں کی وجہ سے بھی تو کیوں بڑھی ہے, اب یہ مجھے نہیں پتا. نہیں تو پھر آپ کیا رپورٹنگ یہ ہے کہ نہیں بی بی ایکسکیوز می, آپ ٹیلی ویژن پہ بیٹھی ہوئی ہیں, جب آپ ایک وہ کہہ رہا ہے بریک, تو کیا میں یہاں پہ بحث کروں. اچھا چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو جاننے کی کوشش کریں گے کہ قیمتوں میں اضافہ کیوں ہوا ہے. ہمیں کال کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کے شہر میں بھی ایسا ہوا ہے یا نہیں. بریک لیتے ہیں. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا میری آپ سے صرف یہ درخواست تھی کہ چلے جی میں آپ کی بات بلا کسی اس کے مان لیتا ہوں. مجھے تو نہیں پتا نصرت, میں تو سمجھنے کی کوشش کروں کہ کیا ہوا جنوینلی. میں 2 چیزیں ہیں, ایک ولید ہاشمی صاحب ہیں, ان کا میسج آیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ 15 دن پہلے تک کسانوں کی سبزیوں کی ڈیمانڈ بہت کم ہو گئی تھی, اس وجہ سے انہوں نے سبزیوں پہ ہل چلا دیا, اور اب جب کمی ہو گئی ہے تو قیمتیں بڑھ گئی ہیں. ایک وجہ تو کسانوں کی بات کوئی کیوں نہیں کرتا. دوسرا ایک عبدالعلیم صاحب ہیں, وہ کہہ رہے ہیں اسمگلنگ کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. اور ٹویٹر پہ ہمیں ایک پیغام بھیجا ہے ایک صاحب نے, وہ کہہ رہے ہیں بھئی کہ آپ کیوں لوگوں سے جھوٹ کیوں بولتے ہیں. نصیر اسماعیل صاحب نے, بھئی ہم تو ٹماٹر انڈیا سے امپورٹ کر رہے ہیں اور پولٹری کی مختلف وجوہات ہیں. یہ میں آپ کو ویریس ریزن. اب میں آپ سے صرف اتنی بات کروں گا کہ ایک ہوتا ہے تماشا,
हमारा या तो सहाफ़ी के तौर पर हम ये करें कि या तो स्यापा करें कि हाय महंगाई, या उसका कोई एनालिसिस करने की कोशिश कर लें। अगर आप अफगानिस्तान की बात को बिल्कुल रद्द कर रही है कि जी पाक अफगान बॉर्डर खुलने से कोई ताल्लुक नहीं है, कुछ ताल्लुक हो सकता है, सारा के सारा ताल्लुक उससे नहीं हो सकता। भैया लफ्ज़ों का या तो पोस्टमार्टम कर लें, लेकिन आप उसको बुनियादी वजह करार नहीं दे रही। ये तो चले इतना तो मान लेंगे। अब मैं एक एक लफ्ज़ आपसे तोल के बात कर लेता हूँ। आप कह रही है कि बुनियादी वजह नहीं है, तो फिर क्या वजह है? मुझे क्या पता, तो फिर तो लेकिन ये जिम्मेदारी है फिर हमारी कि अगर ये नहीं है तो फिर आप ये कहती कि ये जो लिखा है इन तमाम रिपोर्टरों ने ज़राए के कहने से झूठ लिखा, बकवास लिखा, असल हकीकत अगर आप पूरी बात सुन लेते तो आपको ये भी पता चलता कि उसमें उन्होंने एक ने ये कहा कि जी शादी ब्याह के फंक्शन की वजह से ज्यादा हो रहा है, वो भी मैं कहती हूँ शायद ये वजह क्या कह रही है मुझे नहीं पता नुसरत साहब। तो अगर आपको नहीं पता तो खाली रिजेक्ट करने का तो कोई नहीं, तो फिर मैं कोशिश करता हूँ कि पता कर लूँ कि क्या मुमकिना वजह हो सकती है। तो राना शफीक साहब हैं जो किसान इत्तेहाद के, उनसे मैंने राब्ता किया, वो कर रहे हैं, उनसे मैं कोशिश कर रहा हूँ। असल बात ये है, शादी वाली बात भी मुझे लगा कि ये नहीं हो सकती कि पोल्ट्री की कीमत में शादी तो हर साल होती रहती है। तो चले जी वो उसकी मुर्गी की कीमत बढ़ जाए। दिसंबर में होती ना फिर कीमतें, जब बेतहाशा शादी हो रही होती। अब तो शादी सीजन खत्म भी हो गया, ये बात नहीं समझ नहीं है। आई मीन ये भी मुझे नहीं समझ आई। मैं आपसे दोबारा अर्ज कर रहा हूँ कि मसला ये नहीं है कि आप कहें कि ये वजह भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो फिर क्या वजह है? क्या पता? तो अगर नहीं पता ना तो उसके लिए सारा होमवर्क यही करना पड़ता है कि सबसे पहली बात जी चले वो राना साहब हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी राना साहब। वालेकुम सलाम जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी हमें ज्वाइन करने का। आप चूँकि बहुत अरसे से इस मामले पर आप जदोजहद भी करते हैं, किसानों के हुकूक के लिए निगाह भी रखते हैं, आप ये बताइए कि एकदम से जो कीमतें बढ़ गई हैं टमाटर और बाकी चीज़ों की, उसकी क्या वजह है? क्योंकि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि चूँकि पाक अफगान बॉर्डर खुल गया लिहाजा लोगों ने वहाँ धड़ाधड़ उसको भेजना शुरू कर दिया। देखिए नुसरत जवेद साहब, ये बात के सब्जी की जो कीमतें बढ़ी हैं उसमें 4 से 5 फैक्टर हैं जी। हर सब्जी के रेट बढ़ने की, प्राइस बढ़ने की अलग अलग वजूहात हैं जी। आपने टमाटर का जिक्र किया जी। देखिए टमाटर जो है वो इस वक्त लाड़काना से आ रहा है। ठीक। टमाटर जो इस वक्त लाड़काना से आ रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम आई थी, मार्केट कमेटी और अभी सब्जी मंडी के प्रेसिडेंट मेरे से बात कर रहे थे। ठीक है जी। कि उसमें मसला आ गया था कि वो कोई ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं थी, और दूसरी बात ये है कि इंडिया से जो भारत से के पंजाब से जो आ रहा है टमाटर, उसमें कोई रुकावट आई हुई है, वो प्रोसेस में डिले हो रही है, एलसीज नहीं खुली। अच्छा, एलसीज इंडिया की नहीं खुली, तो इंडिया में इस वक्त क्या रेट जा रहा है हमारे बॉर्डर से पार? इंडिया का टमाटर जो है ना जी, वो इस वक्त इंडियन पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक 15 से 20 रुपए यहाँ पे मार्केट में सेल होना चाहिए। वहां पे उसकी प्राइस यानी भारत से आकर भी हमारी मार्केट में अगर एलसीज वगैरह खुल जाए तो 15 से 20 रुपए में मिलना चाहिए किलो, आप कह रहे हैं? जी जी जी। और लेकिन उसमें कुछ रुकावटें हैं। चले जी, एक ये तो मसला हो गया टमाटर, फैक्टर सर हो गया। हाँ जी। अगर आप इसके बाद ये है कि टमाटर जो है ना जी, उसकी हर फसल का, हर सब्जी का टाइम होता है जी। बिल्कुल दुरुस्त। अभी पंजाब का जो टमाटर है वो 15 अप्रैल से आएगा। ठीक है। तो इस वक्त जो टमाटर की मार्केट है सर वो आ रही है लाड़काना से, सिंध से। ठीक है। वो जो अगेती भचेती मेरा ख्याल होता है तो पहले हमारे यहाँ सिंध से आनी शुरू होती हैं, और चूंकि इंडिया का टमाटर अभी मुझे एक सीनियर बंदे ने मंडी के मार्केट कमेटी ने ये कहा है कि अगर हम इंडिया का टमाटर आने दें तो 15 अप्रैल को जब हमारा टमाटर आएगा तो वो 15 से 20 रुपए किलो बिकेगा। तो हमारा अच्छा चलें जी, टमाटर का मसला हल हो गया, आगे आ जाए आलू देखिए, आलू का सर ये है कि आलू जो है ना, इस वक्त आलू को काफी अरसे से क्राइसिस में रहा है, प्रोड्यूसर को पैसे नहीं मिले, सही उसकी प्राइस नहीं मिली। इस साल अभी आलू स्टोरेज भी हो गई है और आलू मंडी में भी अवेलेबल है। ठीक। अफगान बॉर्डर खुलने से इसमें कोई शक नहीं कि आलू की प्राइस बढ़ी है।
اور بڑھنی چاہیے تھی کیونکہ وہ جو آپ کا ڈیمانڈ اینڈ سپلائی والا ہے کہ اس کی وہ ہوئی ہے. مگر فارمر کو سر میں جو آپ سے گوشت گزار کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ آج کا جو ریٹ ہے 120 کے جی کا جو بیگ ہے آلو کا اوکاڑا اور ساہیوال میں جو اس کی ہب ہے پوٹیٹو کی وہ 1800 سے لے کے 2000 روپے ہے 120 کے جی کا. دیکھیے 16 سے 17 روپے کے جی وہ ابھی اس وقت پیک پرائس پہ آلو پہنچا ہے فارمر گروتھ. دیکھیے رانا صاحب میں کسان کو اس کا ہرگز ذمہ دار نہیں ٹھہرا رہا ہوں. جی بالکل. میں صرف یہ بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کیا یہ ایک دم سے جو دگنا ہو گیا ایک ہفتے میں تو اس کی وجہ پاک افغان بارڈر کا اچانک کھل جانا یعنی کہ کچھ عرصہ بند رہنے کے بعد کھل جانا تھا تو لوگوں نے وہاں چیزیں بیچنا شروع کر دیں یا اس کی وجوہات مقامی ہیں. تیسری ایک صرف آلو کے حوالے سے ہے لیکن سر آلو لاہور میں آج 40 سے 60 روپے کے جی فروخت ہوا ہے. ٹھیک ہے. جبکہ آلو کو پچھلی جہاں سے منڈی کی میں اس کی پرائس 16 سے 17 روپے کے جی ہے جی. ٹھیک ہے جی. وہ تو درمیان میں مڈل مین کماتا ہے نا. مڈل مین ہے. اور میں یہی آپ سے یہ 4 چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ جو مین ایشو ہے ایک مڈل مین کا ہے, کاسٹ آف پروڈکشن کا ہے اور یہ مارکیٹ کمیٹی کا ہے. تو بہت ساری جو اس میں ہے. دوسری بات سر یہ جو آپ نے پہلے بھی سوال کیا تھا ٹماٹر کا ایشو ہو گیا, آلو کا ایشو ہو گیا. دوسرا یہ ہے کہ موسم میں جو سرما کی سبزیات ہیں وہ ختم ہو رہی ہیں اور گرما کی شروع ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ جو بیچ میں یہ آتا ہے تھوڑا سا ٹرانزٹ پیریڈ تو ابھی دیکھیں کریلا آ جائے گا, نئی سبزیاں آ جائے گی. تو جب پچھلی سبزیاں جاری ہوتی ہیں اس وقت ان کا ریٹ بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. آج انڈیا کا جو ریٹ ہے آلو کا فار ایگزامپل 10 سے 12 روپے کے جی ہے, ہمارا 40 روپے کے جی ہے. ٹھیک. ایک اس میں بہت اہم بات میں آپ کے گوشت گزار کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی وساطت سے لوگوں کو یہ پتا چلے کہ پچھلے سال جو ہماری گاجر ہے نا جی 50 کے جی کا بیگ 80 روپے کا بک رہا تھا جو کہ ہماری پرائس پوری نہیں ہو رہی تھی. ٹھیک. سبزیوں میں اتنا کم ریٹ ملا ہے پروڈیوسر کو اور فارمر کو. اچھا تو آپ یہ بھی کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ پچھلے سال کسانوں نے جو سبزیاں اگائی تھیں تو انہیں تو اس کے لگانے کی قیمت بھی نہیں ملی, منافع تو بہت دور کی بات ہے, تو وہ ڈسکریج ہوئے ہیں مزید سبزیاں اگانے کو, یہ کہہ رہے ہیں آپ. تو بہت سارے سمال فارمر سبزی سر سمال فارمر لگاتا ہے, بڑا فارمر سبزی نہیں لگاتا. درست. اور اس کی اتنی وہ نہیں ہوتی کیپیسٹی کہ وہ دوبارہ خسارہ برداشت کر سکے. تو ہماری کیلکولیشن یہ ہے کہ 30 سے 35% ویجیٹیبل گروز یہ چھوڑ گئے ہیں, ڈراپ کر گئے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 30 سے 35% یہ بہت بڑا ہے جی, کہ فرض کریں اگر میں 100 من گاجر یا 100 من ٹماٹر لگاتا تھا تو اس دفعہ میں نے 65 یا 60 من اگائے ہیں یا لگائے ہیں, کیونکہ میں یہ سمجھا کہ اس کی مجھے پرائسنگ صحیح نہیں ملتی ہے. تو یہ پرائسنگ کون فکس کرتا ہے جی؟ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ پرائسنگ آپ کہہ رہے ہیں کرایہ ٹرکوں کا پورا نہیں ہوتا تھا. ٹھیک ہے. 150 روپے کا اگر بیگ ہو 50 کے جی گاجر کا تو پھر وہ بریک ایون پہ آتا ہے جی. ٹھیک ہے جی. تو وہ 80 روپے کا بک رہا تھا. تو اس لیے جو فارمر اس خسارے کو برداشت نہیں کر سکا. یہ بات آپ نے بہت اہم سوال کیا ہے کہ پرائسنگ کون کرتا ہے. دیکھیں مارکیٹ کمیٹیز جو بنائی گئی ہیں, مارکیٹ کمیٹی کا یہ رول ہے اور مارکیٹ کمیٹی بدقسمتی سے فارمرز نہیں چلاتے. چلیں جی, فرض کریں کہ جو ہم جیسے تنخواہ پیشہ لوگ ہیں کیا ان کی وہاں پہ ریپریزنٹیشن نہیں ہوتی ان مارکیٹوں کو سپروائز کرے, اور اگر فرض کریں کہ جہاں پر حکومت یعنی کہ ہم لوگ نہ نگاہ ڈال سکیں تو حکومت بھی تو ہوتی ہے نا ریگولیٹ. وہ دیکھے ابھی آج جیسے وزیر اعظم صاحب نے حکم کیا, حالانکہ مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے تو نہیں کسی کو بھیجا ہوگا ٹماٹر لینے, انہوں نے بتایا ہوگا, انہوں نے شاید لوگوں کی طرف سے بپتا گئی ہوگی تو انہوں نے حکم کر دیا. تو ویسے تو یہ مقامی انتظامیہ کا کام نہیں ہے. یہ بالکل مقامی انتظامیہ کا ہے. دوسرا جوید صاحب 3 چیزیں آپ کی ساری بات کی جو میں سمجھتا ہوں اس کو جیسے کنکلوڈ کرنا چاہیے کہ جب ہم حکومت سے یہ کہتے ہیں پاکستان کسان اتحاد کہ آپ مڈل مین کو بائی پاس کرنے کے لیے ہمیں کوآپریٹرز بنانے کی اجازت دیں جو
प्रोड्यूसर है, जो फार्मर है, जो सब्जियां ग्रो करता है, वो डायरेक्ट मार्केट तक जाए, कंज्यूमर को पहुंचाए। ठीक। और हमने इसको नाम दिया था किसान साझ मार्केटिंग कोऑपरेटिव। एक तो कोऑपरेटिव बाईपास हो जाए जी। अच्छा जी। दूसरा है कि 15 से 20% सस्ती हो जाएगी सब्जी सर। ठीक है जी। अच्छा, दूसरा तो एक इशू ये है कि कोऑपरेटिव इसका सोल्यूशन है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का इशू सब्सिडी का है, और मार्केट कमेटी के हवाले से जो एग्रीकल्चर पॉलिसी है उस पे हम ये चाहते हैं कि मार्केट कमेटी बेसिकली रेगुलेट करती है प्राइसेस को और मंडी को, जो पहले मंडी बोर्ड होते थे जी। ठीक है जी। और वहां पे लगाए जाते हैं नॉन फार्मर्स, जिसने चेक करना होता है मिडल मैन को, आड़ती को। ये टोटल माल ने निजाम बनाया था। चलें जी, आपकी आई एम सॉरी जी, हमें अब ब्रेक पर जाना है। आपकी बड़ी बड़ी बात ने बहुत तफसील से हमें ये समझाने की कोशिश की है कि वजूहात मकामी हैं और वो मंदरजा झेल हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा दहला देने वाली ये है कि चूँकि साबका सीज़न में किसान ने जो सब्जियां उगाई थी उसको उसकी प्राइस भी नहीं मिली, लिहाजा उसने इस दफ़ा उगाई भी कम है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। खतरनाक बात है मुंसफ साहब जी सारी। बहरहाल वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान। अच्छा, एक बात है सॉरी, अब सब लोग कह रहे हैं कि आपको बोलने में नहीं दे रही, लेकिन मसला ये कि ब्रेक आ गई। इनसे पूछना मैं ये चाह रही थी, मे बी यू नो, कि जो किसान पॉलिसी एक बनाई थी हुकूमत ने, क्या इसमें ये कोऑपरेटिव और सब्सिडी वाली बात क्या एड्रेस हुई? ये किताबों में, कागजों में, फाइलों में बहुत अच्छी अंग्रेजी लिखी जाती है, बड़ी वो लंबी चौड़ी है, लेकिन उसका वो देखो, उनका एक काम है क्या नहीं, तो देखे इनकी प्रायोरिटी है मेट्रो बस वगैरह वगैरह, ऑरेंज ट्रेन। नॉट किसान तो छोड़े ना, वो तो ये जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, लाहौर से कॉल जल्दी से जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। लाहौर से सोबान असगर अर्ज कर रहा हूँ। जी असगर साहब। सर, कहना यह है मुझे कि सबसे बड़ी गलती इसहाक डार साहब ये करते हैं कि 1 से सवा महीना पहले बजट की अनाउंसमेंट कर देते हैं। आपने देखा होगा कि बजट आने से पहले अप्रैल में इसके असरात शुरू हो जाते हैं, लोग स्टॉक करना शुरू कर देते हैं, महंगाई की लहर जन्म लेनी शुरू कर देती है। अब जब 1 महीना पहले बजट अनाउंस सरकारी तौर पे हो जाता है तो हर दुकानदार हर चीज की खरीदारी अगले दिन जब आप जाते हैं तो वो हवाला देते हैं, तो जी इसकी कीमत बढ़ गई है। नई कीमतें जो जुलाई से नाफिज होनी चाहिए वो 1 महीना पहले ही कर दी जाती हैं। एक तो हमें ये बहुत बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ रहा है और गवर्नमेंट को भी एहसास करना चाहिए कि तमाम चीजें सीक्रेट रखें और इसको जब ओपन करें तो। अच्छा सर, मैं आपसे जी माजरत चाहता हूँ, फिल वक्त मेरा ख्याल है मैं आपसे हाथ बांध के इल्तिजा करता हूँ, बात समझ में आ रही है। सबसे पहली बात ये जो मैं समझाऊँ गुलमीन ने, वो ये है कि पिछले साल जो सब्जियां उगाई गई थी उनकी कीमत बल्कि वो सस्टेन भी नहीं कर पा रहे थे, तो उन्होंने इस दफा 35% वो रिसर्च करके बता रहे हैं, तो जाहिर है कि अगर कम होगी। दूसरा, एलसी वगैरह इंडिया से नहीं खुल रही कि वो जो साथ में एक बफर आ जाता था, तो एक पहले ही कम थी, उसके बाद ये आ गया। थर्ड ये कि मकामी तौर पर लाड़काना से टमाटर शुरू हुआ है तो उनको ट्रांसपोर्टेशन के इशू आ गए, झगड़े वगड़े हो गए, तो फौरी टमाटर की वजह और बाकियों की। एक खुशाब से भी कॉल जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम खुशाब जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। हाँ जी जी मैं एक अर्ज करना चाह रहा हूँ जी। हेलो जी आप फरमाइए भाई। आप टेलीविजन आपने ऑन कर रखा होगा, आप अपनी टेलीविजन पे आवाज सुन रहे होंगे, खुदा के लिए अपनी बात करें। जी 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 मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि हमारे पास कोई ऐसी चीज क्यों नहीं है कि अगर हमारा एक बॉर्डर खुलता है तो हमारी जो है वो सब्जियां महंगी हो जाती हैं, हमारी अशिया महंगी हो जाती हैं, और अगर वो बंद हो जाता है। अच्छा जी, ये तो देखिए, ये मैं आपसे हाथ बांध के ये इंतजार करता हूँ, ये मुझे मेरे इस मौजू पर जिस पे मैं अभी एजिटेट हूँ उस पर भाई मेरी कोई मदद नहीं कर रहा। आपकी बात वो स्यापा ज़रूर है जी कि हमारे साथ ऐसा क्यों हो जाता है, तो ठीक है, अब मैं क्या करूँ इसमें। लेकिन जो बात समझ में आती है वो हासिलपुर से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो
جی وعلیکم السلام جی حکم کریں جی. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ سے بار بار یہی کہ آپ پاکستان کو انڈیا سے کمپیریزن نہ کریں پلیز. آپ کس سے کریں؟ وہ چیز بتائیں کہ جس سے پاکستانی عوام میں یہ شعور بیدار ہو کہ آپ ان چیزوں پر کنٹرول کریں. میرے پیارے بھائی میں شعور بیدار کر لوں تو جو 150 روپے جس نے آج صبح اسلام آباد سے ٹماٹر خریدے ہیں اس کے شعور بیدار کرنے میں میرے بھیا مجھے وقت لگے گا نا. اس کو میں ابھی کیا بتاؤں کہ تمہیں آج 150 روپے کیوں دینے پڑے. یہ سر مجھے سمجھائیے. یہ جو اداریہ نہ لکھیں کہ شعور بڑھا دو. شعور بڑھانا چاہیے اور بہت ساری چیزوں پہ بھی بڑھانا چاہیے. اور شعور یہ بھی ہونا چاہیے کہ جو موضوع ہو اگر اس کے بارے میں کوئی روشنی ڈال سکتے ہیں تو ضرور ڈالیے. بڑی مہربانی ہے آپ کی. ایک تو ہمارے ہاں اداریہ نویسی بہت ہوتی. اب میں کہتا ہوں کہ میں نے آپ سے ایسے بات کی. میں 8 لوگوں سے بات کر چکا ہوں. ارے بھئی بہت اچھا ضرور آج آپ اپنے پروگرام میں سارے جی پولیٹکس کی بات کرتے ہیں. I swear on God, everyone said. اور ایسے لوگوں نے بات کی کہ جو عموماً مہنگائی وغیرہ کا تذکرہ نہیں کرتے. دیکھیے ایک عام چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان_. اچھا بھی سوری اس کی وجہ سے ٹھٹھا سے کال جلدی سے لے کیونکہ مجھے ایک بات. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر واحد علی خان ٹھٹھا سے بات کر رہا ہوں میں سے. ہلو فرمائیے سر. سر میرا پولٹری سے تعلق ہے. جی پولٹری فارمنگ کا میرا کام ہے. آج جو جینیون ریزن ہے اس کا پولٹری کے ریٹ کا وہ پروڈکشن کم ہونا. ڈیمانڈ سے کم پروڈکشن کم ہے. کیونکہ پچھلے پورے سال ہم نے انڈر ریٹ نقصان مرغی بیچی تھی اور چوزا جو ہے اس وقت 56 روپے کا ہمیں ملا ہے اور وہ جو ہے ڈیمانڈ سے بہت کم ہے. ٹھیک. اس وجہ سے مرغی کا ریٹ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے جی بڑی مہربانی. چلیں آپ نے چونکہ آپ خود اس میں ہیں وہ کہہ رہے ہیں 56 روپے کا چوزا ملا ہے اور پچھلے سال بہت نقصان ہوا تھا. وہی بات جن کو پچھلے سال نقصان ہوا وہ کہتے ہیں جی چھوڑو کس چکر میں پڑ گئے. یہ قیمت کے ساتھ ساتھ ایک بہت سیریس مسئلہ ہونے والا ہے. وہ یہ ہے آئی وش کہ کیونکہ وہ جو تھا آپ کو یاد ہوگا دسمبر میں نے چلانا شروع کر دیا تھا جیسے یہ فیصلہ ہوا تھا جی ریگولیٹری یہ جی نیپرا پیپرا یہ جو سارے جو ہوتے ہیں جو قیمتیں وغیرہ کرتے ہیں ان کو متعلقہ وزارتوں کے انڈر کر دیا تھا. اور خواجہ آصف صاحب نے وہ قومی اسمبلی میں کہا. میں نے بڑی داد فریاد کی تھی. اس کی وجہ سے ان کو سی این جی والوں کو مرضی کی پرائسنگ آپ لوگ پھر وہ گئے تھے پیٹرول پمپ وغیرہ اور میں نے کہا لوگ بلبلا جائیں گے. نتیجہ کیا ہوا؟ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا کہ یہ غلط ہے. غلط. ٹھیک. جسٹس عطر من اللہ صاحب نے لکھا ہے اور ڈان کی لیڈ سٹوری. اچھا اب اس میں ایک پولیٹیکل اینگل ہے جس پر آپ نے توجہ نہیں دی. آج مثلا میں آپ کو خبر بتا رہا ہوں نیپرا کا اجلاس تھا. ٹھیک. اب سندھ وہاں پہ سندھ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ تھر کی جو ٹیرف ہے سرکاری طور پر جب ہم کسی کو فورن انویسٹمنٹ کے لیے یا لوکل کو بلائیں گے تو ہم کہیں گے کہ ہم آپ کو فی ٹن کم از کم کوئلے کی اتنی قیمت دیں گے. سندھ کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ آپ اسے کم کریں. اس کے لیے کہا یہ جاتا ہے کہ جی سندھ کا کوئلہ ناقص ہے, اس کی کوالٹی لو ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اب سندھ میں ابھی فی الوقت جو ہے وہ یہ جو ہے یہ کوئلہ ٹھیک ہے جی وہ 60 وہ ڈالر کا پڑتا ہے. اوکے 60 ٹھیک ہے. اچھا اب اس کے باوجود وہاں پہ 2 بلین کی آلریڈی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے. صرف ایک ابھی کام کر رہی ہے اور 38 بلین ٹن وہاں سے آ رہا ہے اور یہ مقامی ہے. ٹھیک. اس میں دیر لگتی ہے انویسٹمنٹ کیونکہ 18 مہینے انہیں لگتے ہیں پہنچنے کے لیے. اس کے مقابلے میں آج سنو انہوں نے کیا کہا ہے وہ شہباز شریف صاحب نے. میں آپ کو پولیٹیکل وجہ بتاتا ہوں. یہ وہ دکھانا یار آج انہوں نے کیا کہا ہے جلدی سے کرنا ذرا. اس سال کے آخر میں
बिजली के मंसूबे इतनी बिजली पैदा कर रहे होंगे कि जो हमारा हमसाया मुल्क है, ये मोदी अगर ये चाहे तो हम इसको फिर बिजली दे सकते हैं। हाँ जी, ये मोदी को बेचने के चक्कर में सुनो, ये साहिवाल में जो कोयला, वहां पे भी इम्पोर्टेंट कोयला आएगा। अच्छा, आप दरामद करोगे, दरामद कोयला जो है वो $85 फी टन है जहाज पे। ठीक, जब वहां से उतरता है तो उसमें 20% इंपोर्ट लगी, नहीं जी, फिर कराची से साहिवाल पहुंचाने में $35 ऐड होंगे और फिर आपको $140 का 60 के 140 जो थर से 60 में लेकिन इन्हें जल्दी है कि ताकि मोदी को नहीं मोदी शोदी तो ड्रामा है। 2018 को बिजली इलेक्शन लोड शेडिंग खत्म कर दी और यही बात ये इसमें है कि ये कहा गया कि नंदीपुर पार प्रोजेक्ट और साहिवाल कोल फायर्ड प्रोजेक्ट would never become economically viable। हाँ, बिल्कुल। कि जब तक आप क्योंकि रेगुलेटर ये कहता है कि जनाब आप ये जो इतना महंगा खरीद रहे हैं इसकी कीमत सारफ पे ना डालें, ये वायबल कैसे होगा। ठीक, इन्होंने इस बात के लिए ये फैसला किया कि इनको कर लो, क्यों कि साहिवाल में हमने डेयरी फार्मिंग खत्म करके साहिवाल की गाय की नस्ल को खत्म करके हमने वहां कोयला करके तो कहना बिजली पैदा हो गई, हट के बुद्धन ये वो। उसके मुकाबले में लॉन्ग टर्म में ये तुम्हारा जखीरा है थर का, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट और उसी सूरत में आएगी आप टैरिफ रखो और आप ही का और क्लोजिंग इस मसले को कल उठाना ठीक है। इस मसले को हम कल मजीद डिटेल में बात करेंगे। आज का प्रोग्राम खत्म हुआ, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।